अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। प्यारे अजीज़ों, आइएगा आज हम जो बात करेंगे वो ये बात करेंगे कि कूनों की नियाज किस तरह दी जाए। क्या मेरी माँ बहनें घर पे अपनी ये फातिहा ख़वानी कर सकती हैं जो इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फातिहा ख़वानती हैं, जो 22 रजब को होती हैं और ये मशहूर हैं 22 रजब को कूनों की नियाज। तो हम इस पे बात करेंगे। चंद बातें मैं आपको बयान करूंगी कि औरतें फातिहा ख़वानी का खाना जो छू सकती हैं नहीं, ये बना सकती हैं नहीं, ये औरतें जिक्र करती हैं। ये फातिहा खुद ही औरतें दे सकती हैं नहीं। और कौन कौन सी, दूसरी बात मैं दो बातों पे जिक्र करूंगी। दूसरी बात ये है कि कौन कौन सी तारीखें हैं जिसमें फातिहा ख़वानी की जाए बरकत वाली। प्यारे अजीजों, आइएगा बिना ताखिर किए चलते हैं अपने उन्वान की तरफ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको इसमें दीनी और सच्ची बातें सुनने को मिलेंगी। कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाल्लाह आपके फायदे की बात होगी इस चैनल पर इंशाल्लाह। प्यारे अजीजों, आइएगा। जो मेरी बहनें, पहले मैं ये बात कर लूँ कि जो बहनें कहती हैं कि नापाकी की हालत में फातिहा ख़वानी नहीं कर सकती, नहीं वो किसी खाने को हाथ लगा सकते हैं जिस पे फातिहा होगी, नहीं वो चीज़ छू सकते जहाँ पे फातिहा ख़वानी होंगी, कुंडे को या शेरनी को, मीठी चीज़ को। तो प्यारी अजीज़ों, पहले ये समझ लें कि ऐसी बातें करना कहीं भी कोई किताब में नहीं लिखा हुआ कि फातिहा ख़वानी का खाना वो औरतें नहीं बना सकती। बिल्कुल बना सकती हैं, क्योंकि ज़बान और हाथ पाक होते हैं, इसमें कोई ममानत नहीं है। खाना खाने के लिए, खाना किसी बुजुर्गान दीन की फातिहा लगाने के लिए बना सकती हैं, बिल्कुल कोई मना नहीं है। आप निफास से हो या पीरियड से हो या बच्चे की विलादत के बाद जो ब्लड आता रहता है महीने 8 दिन में, 2 दिन में, इस हालत में भी हो और आप फातिहा ख़वानी का वक्त आ गया, जुमेरात का दिन हो या आपको कोई भी ऐसी मशहूर महीना आ गया हो, जैसे इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का महीना ये चल रहा है कूनों के नाम से, जो हम कूनों की नियाज दिलाते हैं पूरी पे खीर बनवा कर, तो उसे भी आप बना सकती हैं, कोई मना नहीं है। दूसरी बात ये समझ लें कि जो फातिहा ख़वानी खुद ही नहीं कर सकती हैं औरतें, पहले ही अपने आप पे अपने मुंह से बना लेती हैं बातें कि हाँ औरतें तो फातिहा नहीं दे सकती। क्यों नहीं दे सकती? औरतें कुरान भी बराबर पढ़ सकती हैं, नमाज भी बराबर पढ़ सकती हैं, फातिहा ख़वानी क्यों नहीं कर सकती अगर उनको याद है। मेरी प्यारी अजीजों, समझ लें आप, अगर आपको चारों कुल याद नहीं है, अगर आपको कोई दुरूद ताज या कोई सी दुरूद तुंजे ने याद नहीं है, तो सिर्फ आप ये चीज़ है जो मैं आपको बता रही हूँ। पहले आप एक बार अलहम्दु शरीफ वो पढ़ें, दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी, अल्लाहुम्मा सल्ली अल्लाहुम्मा बारिक। उसके बाद अलहम्दु शरीफ पढ़ें एक बार, फिर 3 बार सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पूरा कुल पढ़ें, और फिर एक बार बात को अल्लाहुम्मा सल्ली अल्लाहुम्मा बारिक पढ़ें दुरूद शरीफ। ये बिल्कुल सादो सूदों के लिए जिन्हें बिल्कुल कुछ नहीं आता, नमाज तो याद है ना, तो वही चीजें पढ़ लें, तो ये आपकी फातिहा हो गई। किसी के इंतजार में बैठी रहती है कि फजर में फातिहा होंगी सुबह को, या इशा में कूनों की नियाज होती है, तो मेरी बहनें बैठी रहती हैं इंतजार में, तो खुद कर सकती हैं। अब आइएगा, जो औरतें कुरान मजीद की चारों कुल याद है तो वो किस तरह करें। पहले मेरी प्यारी अजीजों, आप एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें, फिर कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ें, एक बार 3 बार कुल हुवल्लाहु पढ़ें, एक बार कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ें, एक बार कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़ें, फिर अलहम्दु शरीफ पढ़ें, फिर अलिफ लाम मीम पढ़ें, फिर आपको दुरूद ताज है वो याद करें, व इलाहुकुम इलाहुन। अगर ये आयत आपको पूरी याद है तो ये पढ़ लें, अगर ये याद नहीं तो कोई भी आयत मशहूर हो, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। अगर ये भी याद नहीं है तो आप दुरूद ताज पढ़ लें, दुरूद ताज भी याद नहीं है तो आप दुरूद तुंजैन पढ़ लें, वो भी याद नहीं है तो आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। उसके बाद तमाम को पढ़ने के बाद ये दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला मैंने जो भी पढ़ा है कुरान मजीद की जो छोटी बड़ी आयतें सूरतें पढ़ी है, दुरूद शरीफ पढ़ी है, मेरे पढ़ने में सुनने में जो गलती हो उसे मुआफ़ करके अपनी बारगाह में कबूल फरमा। तमाम दुनिया में जितने बुजुर्गान दीन हैं दिल खुसूस हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें, 1,24,000 औली अंबिया की बारगाह में पेश करें। तमाम बुजुर्गान दीन जितने आपको याद है नाम, उनके नाम ले लें। अगर उनके नाम लेने के बाद दिल खुसूस इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम ले, दिल खुसूस उनके लिए फातिहा कर रही है, ये आपकी फातिहा हो गई। अब आइएगा, वो कौन सी तारीख है जिसमें हम फातिहा ख़वानी करें। पहले समझ लें 15 तारीख होगी अंग्रेजी जो होगी वो 15 तारीख होगी,
اور چاند کی اسلامی جو تاریخ ہوگی وہ 16 تاریخ ہوگی، دن ہوگا جمعرات کا، انگریزی 15 تاریخ دن جمعرات کا، اور جو اردو کی ہوگی اسلامی تاریخ ہوگی وہ 16 تاریخ ہوگی۔ اس میں آپ فاتحہ خوانی کریں، اس میں بہت اعلیٰ ثواب ہے، کیونکہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ وصال مبارک کا دن ہے، آپ کا وصال ہوا تھا، اس لیے آپ کا عرس مبارک منایا جاتا ہے، اور اس تاریخ میں آپ کا فیض عام ہوتا ہے، کیونکہ یہ بزرگان دین اپنے وصال کے بعد ڈبل سے بھی زیادہ ان کی روح میں، ان کے جو روحانیت میں طاقت ہو جاتی ہے، اور یہ لوگ زیادہ کرم کرتے ہیں، اپنے عرس مبارک پر زیادہ فیض ہوتا ہے۔ تو اس تاریخ میں جو 15 تاریخ ہو، اور 13 رجب میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ آپ یہ بھی سمجھیں کہ 13 رجب مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی تھی 13 رجب کو، تو آپ اس میں بھی فاتحہ کر سکتے ہیں، یہ بھی مبارک رات ہے۔ اب آئیے گا جو 22 تاریخ کو کرتی ہیں تو سمجھتے ہیں کہ 22 تاریخ میں کوئی نہیں کرتے ہیں، کیونکہ یہ سیاحوں کا طریقہ 22 میں وہ کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ 22 تاریخ میں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت نصیب، ولایت کے بہت بڑے فیض ملے تھے آپ کو دنیا کے لیے دینے کے لیے۔ آپ بہت بڑے عالم دین تھے، بہت بڑے علوم آپ کے پاس تھے، تو آپ بہت بڑے عالم ہیں اپنے زمانے کے، تو اس وقت آپ کی بہت مبارک رات ہے، اس وقت بھی آپ فاتحہ کر سکتے ہیں، کوئی منع نہیں ہے، یہ تاریخ ہے۔ اب یہ سمجھ لیں پورے مہینے میں بھی آپ کبھی بھی فاتحہ کر سکتے ہیں امام جعفر صادق کی، اور یہ بھی سمجھ لیں کہ امام جعفر صادق حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، لگتے جگر ہے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی ہم فاتحہ خوانی کرتے ہیں، اور ہم تمام اہل سنت والجماعت فاتحہ خوانی کرنا ہماری محبتوں کا اظہار ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہ کیوں کرتے ہیں، لوگ بہت سے ایسے شرک کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، نہیں، ہم اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، ہم بزرگان دین سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے ولیوں سے محبت کرتے ہیں، اور محبت کا اظہار کرنا ہمارا یہی طریقہ ہے۔ لیکن یہ بھی سمجھ لینا کہ کوئی کتاب میں یہ لکھا ہوا نہیں ہے کہیں بھی کہ آپ کسی سے قرض لے کر کے فاتحہ خوانی کرائیں، نہیں۔ اگر آپ کے پاس پانی ہے، آپ کی جتنی اوقات ہے 10 اور 15 2 کلو 1 کلو یا 125 گرام کوئی نیاز لے لیں، بنا لیں اپنے گھر میں، یا مول منگا لیں، تب بھی آپ فاتحہ خوانی کرتے ہیں، تب بھی آپ کو اتنے ہی ثواب ملے گا۔ اور آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو الحمد شریف پڑھیں، ایک بار 3 بار کل شریف پڑھیں، 3 بار کل پڑھنا ایک قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ہے، اور ان کی روح کو بھیجیں تب بھی ہم اس میں شامل ہوں گے۔ پیاری بہنوں، مجھے امید ہے کہ آپ یہ سمجھ گئی ہوں گی انشاءاللہ، تو بہت اہتمام کے ساتھ بہت اچھی طریقے سے خود بھی فاتحہ کر سکتی ہیں۔ اب یہ سمجھ لیں کہ جو عورتیں نفاس سے ہوں گی، جو عورتیں پیریڈ سے ہوں گی، جو عورتیں ولادت کے وقت، جو بچے کو پیدا کرنے کے وقت جو بلیٹ آتا رہتا ہے، اس میں اس حالت میں وہ فاتحہ خوانی نہیں کر سکتی، یعنی کہ الحمد شریف، الف لام میم، چاروں کل یہ نیاز وغیرہ نہیں دے سکتی۔ ورنہ اگر آپ صاف ستھری ہیں تو فاتحہ خوانی دے سکتی ہیں، خود کسی کا انتظار نہیں کریں کہ مولوی کو بلاؤ، کسی حافظ کو بلاؤ، یا شوہر پڑھے لکھے نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، تو خود کر سکتی ہیں اچھی طریقے سے۔ اور فاتحہ خوانی کا کھانا بھی بنا سکتی ہیں، لیکن ناپاکی حالت میں کھانا بنا سکتی ہیں، لیکن آپ فاتحہ نہیں دے سکتی، کیونکہ قرآن مجید کی اس میں بڑی بڑی آیتیں صورتیں پڑھی جاتی ہیں، تو آپ یہ نہیں پڑھ سکتی ناپاکی کی حالت میں، نہیں قرآن کو چھو سکتی، لیکن آپ کھانا بے دھجک اور بے ساختہ بنا سکتی ہیں۔ پیاری بہنوں، مجھے امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا، تو مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اسے آگے شیئر کریں، اور بس میرا اتنا ہی کہنا کہ آپ چینل میں نیو ہیں تو اسے سبسکرائب ضرور کر لیں۔ آپ کو اس پہ دینی اور اسلامی اور بہترین قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہر وہ بات ملے گی جو آپ کے فائدے کی ہوگی۔ بس مجھے اتنا ہی کہنا کہ مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔